اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بہت تیزی سے دنیا میں انسان سے ہو رہی ہے. آج خراب ہو رہی ہے. آج کی تاریخ منصور ہو گئی. زینب کی مہار اور محمد سے اللہ جانے کیسا جگر تھا جناب زینب کا. بی بی خانہ شب عاشور اپنے بچوں کو بلا بلا کے کہہ رہی تھی، اے میرے بچوں، اے میرے لاڈلو، اے میرے نورین اللہ، دیکھو کب قربانی جاتی ہے. ایسا نہ ہو کہ تم سے پہلے علی اکبر شہید ہو جائے، تم سے پہلے قاسم شہید ہو جائے. اے میرے اللہ دیکھو، اگر ایسا ہو گیا تو میں تمہیں معاف نہ کروں گی. میں اپنی ماں تمہاری نانی فاطمہ زہرا سے شرمندہ ہو رہی ہوں. اے میرے لاڈلو، جاؤ اپنے ماموں سے مرنے کی اجازت مانگ لو. ایک مرتبہ محمد کہتے ہیں، اماں جان کیا کرے، ہم تو بہت دیر سے کوشش کر رہے ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے جیسے ماموں مرنے کی اجازت نہیں دینا چاہتے. کیسا جگر ہے جناب زینب کا. اولاد والوں کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے سننا. بچوں کو سمجھا بھی رہی ہے، پوچھ بھی رہی ہے. کہا دیکھو بیٹا، تم جعفر طیار کے پوتے ہو، دیکھو تم حیدر کرار کے نواسے ہو. شجاعت تمہارے خون میں بھی ہے، تمہارے شیر میں بھی ہے. اے میرے لاڈلو دیکھو، اگر کل تمہیں اجازت مل جائے اور تم چونکہ شجاع بہادر پوتے دادا کے پوتے ہو، شجاع نانا کے نواسے ہو، اور لڑتے لڑتے اگر تم فرات کی طرف چلے جاؤ، تمہیں پانی نظر آئے، ایسا نہ ہو کہ تم پر پیاس غالب آئے، تم پانی پی لو. دیکھو میرے لاڈلو، اگر تم نے پانی پی لیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے
होठ तर हो जाए, सकीना पे हंसी रह जाए। अगर ऐसा किया तो ये माँ तुम्हारा दूध न बख्शेगी। खुदा को कोई गम न दे सिवाय गम मजलूम करबला के, आज रोने में तकल्लुफ न कीजिए, इसलिए कि उस माँ को गुस्सा देना है जो माँ अपने बच्चों को नहीं रोई। मसाइब है बीबी ज़ैनब, अपने बच्चों को नहीं रोई। बीबी अपने बच्चों को रोई नहीं है, बच्चों के सर को भी देखा नहीं रोई, बच्चे शहीद होके खेमे में आ गए नहीं रोई, रोई नहीं है। आप रोने में शर्म न करिए, इसलिए कि उम्मुल मसाइब बीबी को पुरसा देना है, बच्चों को दिलासा देती रही और जोश शुजाअत को बढ़ाती रही। जब बच्चों ने सुना ना कि हमारा नाना भी अलमदार, हमारा दादा भी अलमदार, बच्चे जोशे जज्बात में आके कहने लगे। छोटे भाई ने कहा, अम्मा अम्मा कल एक मर्तबा अलम तो मिल जाने दो। जैसे ही अलम का नाम आया, ज़ैनब ने मुंह पे हाथ रख दिया, खबरदार अलम का नाम ना लेना, अलम अब्बास है। अलम का नाम न लेना। बच्चे तैयार कर रहे, बालों में हाथ फेर रही है माँ और उन्हें कल के लिए आमादा कर रही है। 10 मुहर्रम आई, जनाब ज़ैनब की बच्चों पे निगाह पड़ी, मेरे लाडले तुम अभी तक जिंदा हो, तुमने अभी तक इजाजत नहीं ली, जाओ अपने मामू से इजाजत ले लो। बच्चे कहते हैं, अम्मा अम्मा हमने बहुत देर से कोशिश की है, लेकिन मामू इजाजत देना नहीं चाहते। भाई कहना था, माँ है ना, माँ का दिल भर आया, बच्चों को गले लगा के रोने लगी। फिर एक मर्तबा हुसैन को बुलाया, बुलाने के बाद खैमे में ले गई, खैमे के दरमियान में बिठाया। महसूस करना खैमे में लाए, खैमे में बुला के खैमे के दरमियान में बीच में हुसैन को बिठाया। बिठाने के बाद अपने बच्चों के हाथों को पकड़ा, औनो मोहम्मद के हाथों को पकड़ा। पकड़ने के बाद हुसैन का तवाफ करना शुरू किया, हुसैन के गिर्द घूमना शुरू किया। एक मर्तबा हुसैन ने कहा, बहन ज़ैनब ये क्या कर रही हो? ज़ैनब ने कहा, भैया मैं आपका सदका उतार रही हूँ। सुना है, अरे नाना ने कहा है, सदके से बला टल जाती है। मैं आपका सदका उतार रही हूँ ताकि आप बच जाएं, मेरे बच्चे कुर्बान हो जाएं। हुसैन तड़प गए। हुसैन ने, मुझे नहीं मालूम नज़ादारों कैसे इजाजत दी, मुझे नहीं मालूम। नन्हे बच्चे तैयार हुए, घोड़े पर सवार हुए, तलवार कमर में हिमायत की, मैदान की तरफ गए। जो मैदान में गए हैं, शुजा नाना के नवासे हैं, शुजा दादा के पोते हैं। ऐसी जंग की कि लोगों को जाफर तैयार याद आ गए, लोगों को हैदर कर्रार याद आ गए। फौजों में दुहाई शुरू हो गई, अल-अमान अल-अमान की सदाएं बुलंद होने लगी। एक मर्तबा एक मलऊन ने कहा, अरे तुम इन्हें बच्चा समझ रहे हो, बच्चा समझ के कमज़ोर समझ रहे हो, अरे दोनों को जुदा करो। जब तक इन दोनों को जुदा न करोगे तब तक तुम इस पे गालिब ना आ सकोगे। बस हज़ादारों, दोनों बच्चों को जुदा किया गया। उधर एक बच्चा जुदा हो गया, इधर एक बच्चा जुदा हो गया। और एक तरफ मोहम्मद, एक तरफ। अब लश्कर ने दोनों बच्चों को घेरना शुरू किया, घेर कर हमला किया, तीर से, तलवार से, नेज़े से, बर्छी से, भाले से हमला किया। बस आखिरी फिक्र हमला किया। हमला करते
کوئی زخم کہیں لگتا رہا، کوئی زخم کہیں لگتا رہا۔ وہ وقت بھی آیا کہ اونو محمد کے یہ نونہاد گھوڑے پر سنبھل نہ سکے، گھوڑے سے گرتے ہوئے آواز دی، نانا جان مدد کو آ۔ نانا ہماری مدد کو آ۔ حسین مقتل کی طرف دوڑے تیزی سے، مقتل میں پہنچے۔ مقتل میں جیسے ہی پہنچے نا تو بچوں میں کچھ جان باقی تھی، بس عطار ختم ہو گیا۔ ابھی اونو محمد کے تابوت آپ کے سامنے ہوں گے، زیارت کیجئے گا، ذرا آرام سے بوسہ دیجئے گا۔ بہت زخمی ہے یہ زینب کے دونوں بچے، بس آخری فکرہ ختم ہے، تابوت آپ کے سامنے ہوگا۔ حسین پہنچے، بچوں میں تھوڑی جان باقی تھی، پہنچے ہیں نا۔ ایک مرتبہ اونو محمد نے کہا، نانا جان، نانا جان، اماں کو جا کے بس اتنا یقین دلا دیجئے گا کہ ہم نے فرات کی طرف مڑ کے بھی نہیں دیکھا۔ اے مامو، اماں سے کہیے گا، ارے اب تو ہمارا دودھ بخش دے۔ اماں سے کہیے گا ہمارا دودھ بخش دے۔ یہ کہا، بچے شہید ہو گئے، دنیا سے رخصت ہو گئے۔ حسین ننھے اونو محمد کے لاشے کو اٹھاتے ہیں، اٹھا کے خیمے میں آخری فکرہ ہے، رو لیجئے گا، تابوت آپ کے سامنے ہوں گے، لے کے خیمے کی طرف چلے۔ مقتل سے جیسے ہی خیمے میں پہنچے، زینب نے دیکھا، دیکھنے کے بعد اللہ کا شکر ادا کیا، اے پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے میرے بچوں کی قربانی کو قبول کر لیا، تو نے مجھے بروز محشر شروع کر دیا۔